अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। अगर हम बात करते हैं खाने पीने के शौकीन अफराद की, तो कराची वाले जो है वो वैसे ही फ़ूड लवर्स के तौर पे पहचाने जाते हैं, मगर आज सूरत हाल ये हुई कि इसकी जांच पड़ताल के लिए एक पूरा का पूरा इदारा जो है वो बनाया गया है, जिसको नाम दिया गया है सिंध फूड अथॉरिटी। मगर आज जब वज़ीर हाउस में निगरां वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर की सदारत में इजलास हुआ, तो वहाँ पर थोड़ी बाज़गश्त जो है वो सुनाई दी गई और अदम इत्मीनान का इजहार जो है वो सामने आया और कहा गया कि बहुत बड़े पैमाने पर रेस्टोरेंट हैं जिसके फ़ूड को चेक नहीं किया जाता। अक्सर जगहों पे ये तक बोला गया कि चूहे दौड़ते हैं, रेफ्रिजरेटर के मामलात ख़राब होते हैं, इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस ज़रूरी है, पानी के मसाइल हैं उसको भी नहीं देखा जाता। और साथ साथ मौक़िफ़ इख्तियार किया गया सिंध फूड अथॉरिटी की जानिब से कि जनाब हम रोज़ाना 100 छापे मार रहे हैं। इसी हवाले से थोड़ा तफसीलात जानते हैं कि ग्राउंड पे क्या चल रहा है, क्योंकि बड़े पैमाने पर ना सिर्फ बड़े रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं बल्कि छोटे मोटे खाने पीने की जो जगहें हैं वो भी मौजूद हैं, और वहाँ पर गैर मेयारी खाना और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो शहरियों के पेट में डाली जाती हैं। इसके ऊपर पहले तफसीलात ले लेते हैं। हमारे सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं असद ज़ैदी साहब, बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। असद ज़ैदी साहब ज़रा बताएं तो क्या चल रहा है नीचे ग्राउंड पे? जी देखिए अली रजा, सबसे अहम बात यह है कि निगरान वज़ीर आला सिंध ने आज जो एक मीटिंग बुलाई और उसके अंदर सिंध फूड अथॉरिटी की कारकर्दगी पर एक नजर डालनी थी, जिसके अंदर चीफ सेक्रेटरी और उनके साथ साथ डॉक्टर फखर आलम सेक्रेटरी फूड नासिर अब्बास और डीजी फूड अथॉरिटी समेत दीगर हुक्काम ने शिरकत की। इसमें सबसे अहम बात यह थी कि खुद निगरान वज़ीर आला ने अदम इत्मीनान का इजहार किया फूड अथॉरिटी की कारकर्दगी पे। देखिए, फूड अथॉरिटी की जानिब से ये बताया गया कि तकरीबन 100 छापे मारे जाते हैं, लेकिन कहाँ मारे जाते हैं, कौन से इलाके हैं, कौन से लोग हैं, कौन से रेस्टोरेंट हैं, इनका जिक्र नहीं। फूड अथॉरिटी का मैं आपको ये बताता चलूं कि फूड अथॉरिटी का क़याम 2017 में अमल में आया। फूड अथॉरिटी सूबे भर में फरोख्त होने वाली अशिया, खुर्दनोश और रेस्टोरेंट समेत ढाबों में बिकने वाले खाने के मेयार को चेक करने की पाबंद है। फूड अथॉरिटी पहले मरले में नोटिस जारी करती है। देखिए, जो काम है, सबसे पहले नोटिस इशू किया जाएगा, फिर छापा मारा जाएगा, इसके बाद रेस्टोरेंट कहें या फिर खाने पीने की चीजों की जो भी ढाबे हैं, छोटी जगह या बड़ी जगह, वहां फूड अथॉरिटी विजिट करेगी और बाकायदा तौर पर लाइसेंस भी इशू किया जाता है, रजिस्ट्रेशन का अमल भी उनकी तरफ से किया जाता है। लेकिन बदकिस्मती से कराची शहर के अंदर क्या हमने देखा, दूसरे इदारे गफलत के मुर्तकिब है, वो फूड अथॉरिटी को भी कोई लेना देना नहीं है। नहीं असद ज़ैदी, एक मसला ये भी है कि देखें एक बहुत बड़ा शहर है और उसके अंदर जो अफरादी कुव्वत है, क्या सिंध फूड अथॉरिटी के पास वो भी मौजूद है? क्योंकि बहुत बड़े सवाल ये है कि इतने बड़े शहर के अंदर इतनी बड़ी तिजारती मराकज़ मौजूद हैं, खाने पीने की पूरी फूड स्ट्रीट्स मौजूद हैं, और वहाँ पर अफरादी कुव्वत भी जो है वो कम दिखाई देती है। ये कैसे चेक एंड बैलेंस होता है? और साथ साथ अभी तो हम ढाबों की बात ही नहीं कर रहे, अभी तो हम प्रॉपर जो दुकानें हैं, जो रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं, उनकी बात करें तो वहाँ पर भी बड़ी शिकायत जो है वो सामने आ रही होती हैं। देखिए, अब से कुछ अर्से कबल हमने दिखाया कि बेकरीज हैं, वहां पर काम हो रहा है, बड़े बड़े चूहे घूम रहे हैं बेकरीज के अंदर, और फिर उसके साथ साथ ऐसी जगहों पर जहां पर ढके बगैर खाने पीने की चीजें रखी गई हैं, वहां पर चींटियों का, मकोड़ों का, और फिर हमने ये भी दिखाया कि बहुत गलाजत भी है। लेकिन होता क्या है कि एक दफा जब मीडिया निशानदाही करता है और उसके बाद थोड़े इदारे जागते हैं और फिर फूड अथॉरिटी जागती है तो वो सील करती है, लेकिन हम देखते हैं कि कुछ दिन बाद वो सील खुल जाती है। मेयार की बात कर लें या फिर बात कर लें क्वांटिटी की, या फिर बात कर लें कि क्या वहां पर जो अशिया खुर्दनोश है वो बाहिफाजत रखी गई है ताकि लोगों तक जब पहुंचे तो उसके अंदर कोई ऐसी चीज ना हो जो उनकी सेहत की खराबी में शामिल हो। लेकिन हमने देखा कि कराची, आपने बात की कि क्या स्टाफ, देखिए एक इंस्पेक्टर मुकर्रर है, उसके नीचे स्टाफ मुकर्रर है। आप पहले मरले में जहां से ये चीजें तैयार होकर आती है, देखिए फैक्ट्रीज का विजिट करें जहां तैयार हो रहा है खाने पीने का आइटम, उसके बाद आप जाइए वहां पर जहां पर एंड पे सेलर मौजूद है, रिटेलर मौजूद है। लेकिन क्या वो अब तक पूरा हो सका? आपने बात की 100 छापे,
تو کیا کراچی شہر میں 100 چھاپے بس دکانوں پہ مارے جا رہے ہیں جس کی اطلاع کہیں نہیں؟ اچھا تو اسد زیدی پھر ایک بات پھر یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر چھاپوں کے بعد بھی نتائج نہیں مل رہے، شہریوں کو جو غیر معیاری کھانا ہے اور چیزیں اشیاء ہے وہی مل رہی ہے، تو پھر یہ چھاپے کیوں مارے جاتے ہیں؟ کراچی شہر میں جعلی آئل بنتا ہے، کراچی شہر میں غیر معیاری تیل کی ترسیل ہوتی ہے، اور پورے شہر میں جو ہے یہ ترسیل ہوتی ہے؟ جی علی رضا ایسے ہی پورے شہر میں ہوتی ہے، ہم پورے شہر کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا آپ نے کہا کہ بہت بڑا شہر ہے، میں آپ کی بات کو بڑا کرتا ہوں کہ بہت بڑا شہر ہے، تو کیا کسی ایک علاقے کا ذکر کر لیجئے نا، حسین آباد کی بات کر لیجئے، کتنے چھاپے مارے گئے، کتنے جرمانے کیے گئے۔ آپ حسین آباد کے بعد نکلتے کسی اور بڑی آپ کلفٹن فوڈ اسٹریٹ کی بات کر لیجئے، بورڈ بیسن پہ کتنے چھاپے مارے گئے۔ بالکل دیکھیے اگر غریب کو دبا کر اور یہ کہنا کہ کچوری بیچنے والا غیر معیاری تیل استعمال کر رہا ہے، تو پھر تو وہی بات ہوئی کہ کراچی شہر میں 100 ٹھیلوں پہ چھاپا مارا گیا ہوگا، تو اس کے بعد تو آپ کہہ سکتے کہ 100 ٹھیلے تھے، ہمیں کیا پتا ٹھیلا کس کا تھا؟ نہیں، ہمیں تو ماہرین یہ بتاتے ہیں، ماہرین اسد زیدی یہ بتاتے ہیں کہ کسی دن جو کیچپ صرف بک رہا ہے نا یہ بن کباب اور ان جگہوں پہ، صرف اس کا اگر پی سی ایس آئی آر سے ٹیسٹ کروا لیا جائے نا تو جو نتائج آئیں گے وہ دیکھ کر جو اگر آپ ٹی وی پہ چلاتے تو لوگ جو ہیں وہ حیران کن ہو جائیں گے کہ بیماریوں کی وجہ جو ہے وہ یہی تمام کھانے بن رہے ہیں۔ ایک بہت بڑی وجہ ہے کیونکہ پیٹ کے امراض کی بات کی جاتی ہے تو وہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے، پھر جو انسانی جان ہے اس کے ساتھ یہ معاملات براہ راست جو ہیں وہ ملتے دکھائی دیتے ہیں۔ پھر جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ جہاں پر یہ چیزیں تیار ہو رہی ہوتی ہیں اور اس کے بعد اینڈ یوزر تک جا رہی ہوتی ہیں، تو اس نیکسس اس پورے معاملے کو دیکھنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کارکردگی جس کے اوپر وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر صاحب نے اشارہ کیا ہے، اظہار کیا ہے عدم اطمینان کا، وہ کس حد تک مطلب ٹھیک پھر کیسے ہوگا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ مہنگے ریسٹورنٹس ان کا معیار کیا ہے، اس کے بعد درمیانے طبقے کے ریسٹورنٹس ان کا معیار کیا ہے، کھانے پینے میں استعمال ہونے والا آئل، تیل، گھی، اس کے بعد اس کے اندر جو مسالہ جات استعمال ہوتے ہیں ان کی پریکیورمنٹ کیسے کی جاتی ہے، وہ مسالہ جات کہاں سے آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں۔ دیکھیے اگر آپ منڈی کی بات کر لیں تو سبزی منڈی، فروٹ منڈی کے اندر باقاعدہ طور پہ ڈیوٹیز لگتی ہیں، تو اسی طریقے سے ڈیوٹیز لگانی ہوں گی۔ اگر ایک ادارہ بنا دیا گیا جس کا کام ہی چیک اینڈ بیلنس ہے، تو کیا وہ ان کا دفتر جو ایف ٹی سی کے سامنے موجود ہے، کیا اس کے برابر میں موجود فوڈ اسٹریٹ کو جا کر وہ وزٹ کرتے ہیں؟ کیا وہ بلا امتیاز کاروائی کرتے ہیں؟ کیا وہ چھوٹے علاقوں میں موجود بیکریز، دیکھیں سب سے زیادہ جو نشاندہی ہم کر رہے ہیں وہ بیکریز ہیں، جہاں پر مٹھائی پہنچتی ہے، جہاں پر مختلف کھانے پینے کی روزانہ صبح کا ناشتہ لینا ہوتا ہے شہری کو۔ جی آپ کر لیجئے بات، وہ کیا استعمال کر رہے ہیں، کیسے استعمال کر رہے ہیں، کیپ استعمال کر رہے ہیں، ہینڈز پہ گلو استعمال کر رہے ہیں، گلوز نہیں کر رہے ہیں، جو وہ تیل، گھی، جو بھی چیزیں استعمال کر رہے ہیں وہ ہائیجینک ہے یا نہیں ہے، کیا وہ چربی سے نکلا ہوا تیل تو نہیں ہے، کیا وہ چربی سے تیار کیا ہوا گھی تو نہیں ہے۔ ان سب چیزوں کو دیکھیے بنیادی طور پر جب ہم نظر انداز کر دیں گے اور یہ کہہ دیں گے 100 کراچی شہر جتنا بھی بڑا ہو 100 کارروائیاں ہوتی دکھائی دیتی ہیں، جب بھی کوئی ادارہ کارروائی کرتا ہے تو اس کی گونج بہت دور تک جاتی ہے، تو روز کی بنیادوں پر یہ بتا دیا جائے کہ یہ کارروائیاں کہاں کی جا رہی ہیں، کیا دفتر میں بیٹھ کر نمبرنگ پوری کی جا رہی ہے یا پھر فزیکلی جایا جا رہا ہے۔ ہم جس بھی ضلع کی بات کر لیں، جس بھی ڈسٹرکٹ کی بات کر لیں، وہاں پر جب کوئی ایونٹ آتا ہے، بقرہ عید یا عید الفطر، تو اس سے پہلے تو ہمیں کارروائیاں بالکل ہوتے دکھائی دیتی ہیں، 40,000 50,000 کے جرمانے ہوتے دکھائی دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد لگتا یوں ہے کہ یہ بھی سسٹم کے زیر عتاب آ جاتے اور چھوٹے بڑے ریسٹورنٹس ڈیل بنا لیتے ہیں بظاہر، ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ڈیل بن جاتی ہیں جو انسپیکٹر وہاں پر موجود ہیں ان سے کہ جی آپ آئیے گا فلاں تاریخ کو پیسے لے لیجئے گا، ورنہ تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اجینو موتو کے تھوڑی سی کوانٹٹی ہونے پر بھی 50,000 کا جرمانہ، لیکن صفائی نہ ہونے پر بالکل یکسر مختلف کارروائی کے معافی۔ تو اس طرح کی جب تک کراچی کے رہنے والوں پر اس طرح کا ظلم رہے گا اور زیادہ تر طبقہ، ظاہر سی بات ہے مزدور ہے، وہ کہیں بھی ریڈی پہ، کسی بھی سٹال پہ، کسی بھی گلی کے نکڑ پہ موجود چھوٹے ہوٹل پر بیٹھ کر کچھ بھی کھا لیتا ہے، تو جب تک ان کا احساس نہیں کیا جائے گا، اور یہ آج جو نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس مقبول باقر ہیں، یہ کراچی کے شہریوں پر ایک اور انہوں نے مہربانی کی
और इस इदारे को पूछा जिसका काम था उनकी सेहत का ख्याल रखना। डॉक्टर बाद में आता है, पहले फूड अथॉरिटी आती है, लेकिन कराची बहुत में बड़ी बात कर रहे हैं असद ज़ैदी के बाद में डॉक्टर आता है, पहले फूड अथॉरिटी आती है जिसका काम है देखना। बहुत शुक्रिया असद ज़ैदी तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाज़रीन, कोशिश यही है कि इस इदारे को जो बनाया गया है फूड के मामलात देखने के लिए, वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर करे। ये ना सिर्फ निचली सतह पर मौजूद लोग वो बात कर रहे हैं इसके ऊपर कि इतना बड़ा इदारा बना है, वो नज़र क्यों नहीं आ रहा। साथ साथ आज इजलास के दौरान भी इसके ऊपर जो है बाज़गश्त सुनाई दी गई है और उसके ऊपर बाकायदा के तौर पर ये अदम इत्मीनान का इजहार जो है वो सामने आया है निगरां वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर की जानिब से। अब देखते ये है कि ये छापा मार कार्रवाइयों में इजाफा होता है या हकीकी तौर पे जो है जो नताइज शहरी देखना चाहते हैं उनको वो नताइज मिलते हैं। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक पे जा रहे हैं और फिर हाज़िर होते हैं।